बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद ताहिर इकबाल आज मीनार पाकिस्तान इंसिडेंट के हवाले से एक बड़ी अजीब और गरीब सी वीडियो लेकर आप लोगों के सामने हाजिर खिदमत हूँ। दोस्तों, जब ये वकूआ पहले दिन हुआ, पाकिस्तान में हर कोई क्लियर था और एक पेज पे था कि जालिम कौन है, मजलूम कौन है। एक आयशा नामी लड़की जब मीनार पाकिस्तान जाती है इंडिपेंडेंस डे को लेकर सेलिब्रेट करने के लिए अपने कुछ दोस्तों के हमरा, तो उसे 400 के करीब खलंडरे लड़कों का हजूम और जत्था जो है इन पर हमला करता है, इन्हें टच करने की कोशिश करता है, इनके कपड़े फाड़ देता है, इन्हें हवा में उछालता है। ये अपनी नोयत का बड़ा अजीब व गरीब वाक़या था, क्योंकि आज तक मैंने किसी कॉलम में, किसी अखबार में, किसी राइटर की किताब में ये वाक़या मैंने नहीं सुना कि पूरे पाकिस्तान में इस तरह का कोई वाक़या हुआ हो और 3 घंटे पब्लिक प्लेस पर खलंडरे नौजवान किसी लड़की को छेड़ते रहे, उन्हें हवा में उछालते रहे और वहां पर उस लड़की की मदद करने के लिए कोई ना पहुंचा। तो ये एक बड़ा अजीब व गरीब वाक़या था। सब ने अफसोस का इजहार किया, लड़कों को लान तान किया, मुजम्मत की इस वाक़े की और लड़की को मजलूम करार दिया। लेकिन 2 दिन गुजरते हैं, तस्वीर का एक और रुख सामने आता है कि लड़की तो टिकटॉकर है, ये वीडियोस बनाती है और अजीब व गरीब सी वीडियोस बनाती है और उन वीडियोस के अंदर ये लड़कों के साथ घूमती है, फिरती है, नाचती है, गाती है। तो हम लोगों ने अब ये कहना शुरू कर दिया कि ये लड़की खुद जालिम है, इसे मनारे पाकिस्तान नहीं जाना चाहिए था। तो हमारे पास अब 2 रवैये सामने आए सोशल मीडिया के ऊपर या टेलीविज़न के ऊपर, ये बात करने वाले जो लोग हैं, जो अपनी राय देने वाले जो लोग हैं, 2 तरह के रवैये सामने आए। एक रवैया तो वो है इंतहाई अफसोस के साथ जो कि मीनार पाकिस्तान इंसिडेंट से पहले ही मौजूद है और इस चीज़ का इजहार भी होता रहा, मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स के ऊपर, मुख्तलिफ फोरम्स के ऊपर इस चीज़ का इजहार होता रहा कि सारे मर्द बराबर हैं। और पाकिस्तान के अंदर आप ड्रामास देख लें, एक ख़ास किस्म की एक थीम चलती है, कंटेंट चलता है कि सारे मर्द बराबर हैं और शादी के बावजूद वो इस तरह की हरकतें करते हैं और बड़े अजीब व गरीब से ड्रामास जो हैं हमारी नज़र से गुजरते हैं। तो एक तो रवैया पहले से मौजूद है, सारे मर्द बराबर हैं, और ये एक हैशटैग भी चलता है ट्विटर के ऊपर कि जी सारे मर्द बराबर हैं और इसी तरह के होते हैं। और बड़ी अजीब गरीब सी कहानियाँ, दास्तानें सामने आई। लड़कियों ने भी, कुछ ख़वातीन ने मीनार पाकिस्तान जाके एहतजाज किया, आज़ादी के नारे लगाए, हमें बाप से आज़ादी चाहिए, भाई से आज़ादी चाहिए, तो इस जालिम माशरे से आज़ादी चाहिए, इस तरह के नारे और चीज़ें भी देखने को सामने आई। तो ये एक एक्सट्रीम रवैया मेरी नज़र में एक ये है कि जो अच्छे लोग हैं वो भी माइनस हो गए और सारे मर्द एक ही सफ़ में ला के खड़े कर दिए। दूसरा एक और रवैया है और बड़ा अजीब व गरीब रवैया, और अगर ये रवैया रहा तो बड़ा नुकसान होगा हम लोगों का। और वो रवैया ये है कि हमने हमेशा से जालिम को कुछ दिनों के बाद जो है उसको नज़रअंदाज करके जो मजलूम है उसको ही हमने जालिम बनाया। मिसाल के तौर पे जब मोटरवे इंसिडेंट हुआ तो बेशुमार लोगों ने यह बात कही कि लड़की अकेली सफ़र क्यों कर रही थी। इवन पुलिस के कुछ लोगों ने यह बात कर दी कि ये अकेली सफ़र क्यों कर रही थी रात के इस पहर में। तो हमने उस विक्टिम को ही जालिम बना दिया कि जी इसका सफ़र करना वो ठीक नहीं था। मैं नाम नहीं लेना चाहता, बात बड़ी अजीब सी बन जाती कि जिस जिस लड़की के साथ ज्यादती होती रही हमने उसी को बाद में मरूद इल्ज़ाम ठहराया। इसी तरह जब इस लड़की को हमने पहले दिन तो हमने इसके साथ एक इजहार किया कि जी ये इसके साथ जुल्म हुआ, लेकिन बाद में एक अजीब व गरीब किस्म की दास्तानें सामने आना शुरू हो गई कि जी ये लड़की मीनार पाकिस्तान 14 अगस्त वाले दिन क्यों गई। बेशुमार लोगों से मैंने दास्तानें की कहानियाँ सुनी। जब पता होता है कि जी मीनार पाकिस्तान इतनी रश होगी तो भाई फैमिलीज जाती हैं, लोग जाते हैं, वो सेलिब्रेट करते हैं, बात करते हैं, तो ख़वातीन भी घरों से बाहर निकलती हैं। तो एक बात को हमें कॉन्डेम करने की ज़रूरत है। कोई भी लड़की हो, मिस XYZ कुछ भी हो, उसका ताल्लुक किसी भी प्रोफेशन से हो, वो बाजारी औरत हो माजरत के साथ, उसको भी जीने का हक है, उसको भी जिंदगी गुजारने का हक है। पब्लिक प्लेसेस के ऊपर उसको भी आप कॉन्डेम नहीं कर सकते, आप उसके सामने तज़हीक अमेज़ फिक्रें नहीं फेंक सकते और पब्लिक प्लेसेस के ऊपर आप उनके कपड़े नहीं फाड़ सकते। ये 2 एक्सट्रीम्स रवैये। जो पहला एक्सट्रीम रवैया वो हमें शायद इतना हमें नुकसान नहीं पहुंचा रहा कि सब मर्द बराबर हैं और अजीब गरीब किस्म की नेचर के होते हैं, सब मर्द जो हैं वो आदम करते हैं और आदम खोर होते हैं। तो ये एक रवैया जो है मौजूद है, लेकिन इतना नुकसान नहीं पहुंचाता। लेकिन ये जो रवैया है, अगर हमने जो लड़के उस लड़की को उस दिन छेड़ रहे थे, छेड़छानी कर रहे थे, उसे टच कर रहे थे, उसके कपड़े फाड़ रहे थे, आप यकीन जानिए अगर उन लड़कों को हमने मुजम्मत ना की और इस लड़की को अगर हमने जालिम बना के पेश किया तो वाक़े का कुछ और रुख इख्तियार करता है और वाक़या बिगड़ जाता है। तो खुदारा मेरी आप लोगों से इल्तमास है कि ये जो लड़के हैं, इर्रेस्पेक्टिव ऑफ वो लड़की कौन थी,
ہر کسی کو سوسائٹی میں رہنے کا حق ہے, جینے کا حق ہے, عزت ہر کسی کا ایک حق ہے. جب وہ پبلک پلیس پہ جاتا ہے تو یہ اس میں کوئی جواز نہیں بنتا کہ جی وہ وہاں کیوں گئی تھی اور اس کو چھیڑنا بنتا ہے, یہ حق ہے جی. وہ لڑکی جو ہے وہ موٹر وے پر رات کے 2 بجے اکیلی سفر کر رہی تھی تو اس کا ریپ کیا جانا بنتا ہے. کبھی بھی ہم یہ نہیں کہتے کہ جی جو قتل ہونے والا ہے وہ خود ذمہ دار ہے, وہ خود ظالم ہے, وہ ہم یہ نہیں کہتے. تو خدا را اس رویے سے اپنی جان چھڑائیں, اور اچھے لوگ بھی ہیں, اچھی چیزیں پاکستان کے اندر ہیں, اور ایسے جملوں سے پرہیز کریں جس سے پاکستان کا نقصان ہوتا ہے. جس طرح اقرار الحسن نے کہی, اسے معذرت کرنی چاہیے کہ میں جب اس نے یہ بات کی کہ میں بڑا خوش نصیب ہوں کہ پاکستان میں میری کوئی بیٹی نہیں ہے, وہ بندہ بڑا خوش نصیب ہے. تو ایسے جملے نہیں بولنے چاہیے. بڑے اچھی چیزیں ہیں, اچھے لوگ ہیں, اور اچھی چیزیں ہو رہی ہیں پاکستان کے اندر. بڑے شمار لوگ جو ہیں وہ کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, اچھی کاز کے لیے کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں. تو ان لوگوں کی کنٹریبیوشن, ان لوگوں کے کاز کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. تو یہ 2 ڈیفرنٹ رویے ہیں, ہم نے میانہ روی اختیار کرنی ہے. میں ایک چھوٹی سی بات پر اپنے اس آج کی ویڈیو کا اختتام کروں گا. میں ایک ٹیچر ہوں اور پڑھاتے ہیں ہم. آپ یقین جانیں جب لڑکیوں کو, بیٹیوں کو, لڑکیوں کو چھٹی ہوتی ہے کالج سے تو بے شمار لڑکوں کا ہجوم جو ہے کالج کے باہر کھڑا ہوتا ہے, ہر طرح کے فکریں کستا ہے, ساری چیزیں کستا ہے. اگر آپ ان لڑکوں کی مذمت نہیں کریں گے تو اس طرح کے جو کھلنڈرے لوگ ہیں ان کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے. اس کے بعد آپ نے ایک اور انسیڈنٹ دیکھا, 2-3 خواتین ہیں وہ چنچی رکشے پہ بیٹھے ہوئے, تو لڑکوں نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا, تو وہ بھی ذرا ویڈیو دیکھ لیں. اس میں بھی اس لڑکی کا سور آپ کہیں گے شاید. تو ہم نے ان لڑکوں کو مذمت کرنی ہے, اور سب سے امپورٹنٹ جو گھر کے لوگ ہیں, گھر کی مائیں ہیں, وہ اپنے بیٹوں کی تربیت کریں, وہ انہیں سمجھائیں, اور وہ ان کو زد و کوب کریں جب ایسی کوئی بات ان لڑکوں سے سرزد ہوتی ہے اور انہیں کہی جاتی ہے. جب ماؤں کو بلایا جاتا ہے کہ جی آپ کا لڑکے نے یہ حرکت کی, تو مائیں آگے سے مسکراتی ہیں. یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے. تو ماؤں کو چاہیے کہ جب ان کے لڑکے سے ایسی حرکت کرتی ہیں اسی طرح شرمندگی کا اظہار کریں جب کسی لڑکی کے حوالے سے اس طرح کی بات کی جاتی ہے. تو ان کو زد و کوب کریں, انہیں کانڈم کریں, ہر طرح سے کانڈم کریں, انہیں پانش کریں کہ یہ اس طرح کی حرکات و سکنات میں نہ ملوث ہوں. تو اور اگر اساتذہ کرام جو ٹیچرز ہیں وہ بھی کلاس رومز میں اس ڈیبیٹ کو, اس چیز کو لے کے آئیں کہ جو لڑکے ہیں وہ اگر اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں انہیں سمجھائیں. آپ کے گھروں میں بھی جو ہیں وہ خواتین ہیں, تو اگر آپ باہر خواتین کی عزت نہیں کریں گے تو پھر آپ کے اپنے گھر کا ماحول بھی خراب ہوگا. تو یہ باتیں ہر فورم پر کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر پولیٹیکل پارٹیز کے لوگ ہیں انہیں ان چیزوں کو لے کر کانڈم کرنا چاہیے. وہ عام طور پر جو ایک پاپولر تھیم ہے اس میں جو پاپولر نعرہ ہوتا ہے نا ان کے ساتھ چلتے ہیں جو پولیٹیشنز ہوتے ہیں. اس وجہ سے ان چیزوں کے اندر وہ نہیں پڑتے. ان کا بھی فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے اپنے طور پر یہ بات کریں, اور سب سے امپورٹنٹ میڈیا جو ہے اس چیز کے اندر رول پلے کریں, اور پھر ریلیجس اسکالرز جو ہیں وہ رول پلے کریں اور بچوں کو سمجھائیں. اور ایک بڑا واسٹ طبقہ جو ہے وہ ریلیجس اسکالرز جو ہیں ان کی باتوں کو سنتا ہے, ایکسیپٹ کرتا ہے. تو میرا ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ دونوں ایکسٹریمز جو ہیں اس سے پرہیز کرنا چاہیے. درمیانہ راستہ یہ ہے کہ ہمیں کم از کم آج کی میری جو اس ویڈیو ہے اس کا ایک باٹم لائن یہ ہے, کنکلوژن یہ ہے کہ جی ہمیں وہ جو لڑکے ہیں جو راہ چلتی خواتین پر گندی نظر ڈالتے ہیں, انہیں چھیڑتے ہیں, انہیں زد و کوب کرتے ہیں, انہیں ہاتھ لگانے کی کوشش کرتے ہیں, اس چیز کو ہمیں ڈسکریج کرنا چاہیے تاکہ ایک اچھا معاشرہ ہم ایک جنریٹ کر سکیں. ایک اور ڈیبیٹ بڑی عجیب سی آتی ہے کہ جی دیکھیں امریکہ کے اندر اتنے ریپس ہوتے ہیں اور اس طرح کے واقعات جو ہیں انڈیا کے اندر بھی ہوتے ہیں. نیو ایئر کے اوپر ایک خواتین کو لے کر ایک بڑا عجیب و غریب سی کنٹروورسی ہوئی 2017 کو, اور خواتین کو ایک جتھے نے, ایک کھلنڈرے لڑکوں کے جتھے نے ایک چھیڑا اور زد و کوب کیا, کپڑے پھاڑ دیے. تو یہ چیزیں ہوتی ہیں, لیکن دیکھیں ہم جواز نہیں نہ بنا سکتے. اگر وہاں غلطی ہوتی ہے, وہاں جرم ہوتا ہے, تو ہمارے یہاں بھی جرم ہونا یہ ٹھیک ہے. جواز نہیں, ہمیں خود اپنے آپ کو ٹھیک کرنا, اپنے گھر کو ٹھیک کرنا, اپنے لوگوں کو ٹھیک کرنا, اپنے بیٹوں کو ٹھیک کرنا ہے تاکہ معاشرے کے اندر بگاڑ پیدا نہ ہو. اگلی ویڈیو کسی نئی ٹاپک کو لے کر, کسی نئی ویڈیو کو لے کر, کسی نئی تھیم کو لے کر انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے حاضر خدمت ہوں گا. اپنا اور اپنے گردنوال لوگوں کا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.